डोनाल्ड ट्रंप ने आज एक ट्वीट की है, उसने तो यार बहुत ट्वीट्स की हैं। एक तो उन्होंने सीधी सीधी ट्वीट की और कहा है कि भैया ये जो बरतानिया है को उसने स्टूपिड ही कह दिया। ठीक है ना जी। उन्होंने कहा शॉकिंगली आवर ब्रिलियंट नेटो अलाय द यूनाइटेड किंगडम इज करेंटली प्लानिंग टू गिव अवे द आइलैंड ऑफ डियागो गार्सिया द साइट ऑफ द वाइटल यूएस मिलिट्री बेस टू मोरेशियस। वो मोरेशियस को दे रहा है एंड सो फॉर नो रीजन व्हाट्सएवर। वहां पे चाइनीज आ सकते हैं, रशियन आ सकते हैं, और रशियन और चाइनीज ने हमारी वीकनेस को देख लिया। और ये इंटरनेशनल पावर्स हैं जिसमें वो कहते हैं कि ये स्ट्रेंथ को देखते हैं। अमेरिका और जो अमेरिका के जो लीडरशिप है वो भी सब कुछ देख रही है। और यूके जो है वो गिव अवे कर रहा है इंपॉर्टेंट आइलैंड लैंड इन द एक्ट ऑफ ग्रेट स्टुपिडिटी। एंड इन अनदर वे इज अ लॉन्ग लाइन ऑफ नेशनल सिक्योरिटी रीजंस। ग्रीनलैंड भी जो हमें एक्वायर करना है। डेनमार्क और जो यूरोपियन एलाइज हैं दे हैव टू डू द राइट थिंग। पहले 10% टैरिफ उसने लगा दिए हैं, तो यूरोप को भी उसने कह रहा है। अब मजे की बात बताऊं, ये जो डियागो गार्सिया का जो आइलैंड है इस पे ये इंडियन ओशन रीजन के अंदर है और इसके ऊपर बड़ी लंबी चौड़ी कन्वर्सेशन हुई हैं। इंडिया ने बेसिकली यूके से ये आइलैंड वापस मॉरिशस को लेके दिया है। तो इंडिया बेसिकली इसमें वो भी एक किस्म का उसका भी किरदार है, इंडिया का भी किरदार है। और वो क्या कह रहे हैं कि यार ये क्या मतलब तुमने ग्रेट स्टुपिडिटी। ट्रम्प ने फ्रांस को हड़काया। उन्होंने बोला कि अगर आपने, क्योंकि फ्रांस वॉज वेरी अनईजी ग्रीनलैंड टेक ओवर पे, अगर सपोर्ट नहीं किया तो तुम्हारी वाइन्स के ऊपर मैं 200% टैरिफ लगा दूंगा। अब ट्रम्प ने भी बोला कि 2 मिनट में भाग के आएगा। तो ट्रम्प ने, तो फ्रांस के मैक्रों के प्रेसिडेंट ने उनको टेक्स्ट किया कि व्हाट्स गोइंग ऑन ग्रीनलैंड, व्हाट आर यू डूइंग ऑन ग्रीनलैंड, आई डोंट अंडरस्टैंड। तो उन्होंने बोला वेरी क्लियर, वी वांट ग्रीनलैंड इन एनी केस। ग्रीनलैंड पे 1860 से अमेरिका आंख लगा के बैठा हुआ है, उसको ग्रीनलैंड चाहिए। 1860 से अब तक उसको ग्रीनलैंड चाहिए। और ग्रीनलैंड के लोग बोलते हैं हम तो ब्राउन लोग हैं, हमको अमेरिकन पॉलिसीज नहीं चाहिए, हमको अमेरिका में नहीं जुड़ना है। उनकी कौन सुनेगा? अब 57,000 नेटिव हैं, इनुइट पीपल हैं। डेनमार्क में भी उनके ऊपर बहुत सारा उन्होंने किया। और फ्रांस ने बोला कि देखिए उस पर क्या चल रहा है, और डेनिश फोर्सेस वहाँ पे पहुंची हैं लड़ने के लिए। लेकिन वो आपको मालूम है सब, वो एक बार यूएस मरीन्स लैंड करेंगे वो लोग एग्री करते हैं। 21वीं सदी का ये पहला हॉस्टाइल टेक ओवर होगा। पूरी दुनिया इस बात पे सोच रही है कि ट्रंप साहब क्या सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। अच्छा, तो हबीब साहब ट्रंप जो है वो काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड भी हो गए और काफ़ी दुखी भी हैं। वो ये कहते हैं, उन्होंने एक पैगाम भेजा है नॉर्वेजियन प्राइम मिनिस्टर को, और उन्होंने उसमें ये कहा है कि मैंने 8 जंगें रुकवाई और उसके बावजूद भी आपके मुल्क ने ये फैसला किया कि मुझे नोबेल पीस प्राइज़ ना दिया जाए। तो आई नो लॉन्गर फील एन ऑब्लिगेशन टू थिंक प्योरली ऑफ पीस। अब आपसे सवाल मेरा अब मुझे अमन की कोई परवाह नहीं रही। अब हबीब साहब मैं सवाल आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि अभी ये पुरअमन स्टेट थी ट्रंप की, तो जब ट्रंप जो है वो गुस्से में आ जाएंगे, हर्ट होंगे और पीस की ऑब्लिगेशन नो लॉन्गर एग्जिस्ट करेगी, तो फिर क्या होगा? गुस्सा कैसा होगा ट्रंप का? देखिए, ट्रंप मेरा ख्याल है कि अपने गुस्से की इंतहाओं पर पहुंच रहे हैं। और पहले तो उनके गुस्से को दुनिया बड़ी परेशानी से देख रही थी और फिक्रमंदी से देख रही थी। यानी जो कुछ इंडिया के साथ हुआ, इंडिया भी बड़ा परेशान था। फिर जो दूसरे मुल्कों के साथ हो रहा था, नेटो के हवाले से वो जिस तरह के बयान दे रहे थे वो भी परेशान कुन थे। लेकिन अब जो मामला है इसने ट्रंप को एक्चुअली मजाक बना दिया है। अब दुनिया ट्रंप के बारे में फिक्रमंद तो है, लेकिन उस फिक्रमंदी में तब्दीली ये आई है कि ट्रंप को रोकने के लिए या ट्रंप की इस इडियोसिंक्रेसी को रोकने के लिए, उनकी वेव्स एंड विम्स को रोकने के लिए क्या किया जा सकता है। तो लिहाजा अब दुनिया जवाब देने पर उतर आई है। अब आप ज़रा तसव्वुर करें कि क्या दुनिया में क्या तसव्वुर किया जा सकता है कि दुनिया का कोई शख्स ये लिखेगा नोबेल प्राइज़ के वज़ीर आज़म, यानी नॉर्वे के वज़ीर आज़म को, कि आपने मुझे नोबेल प्राइज़ नहीं दिया तो लिहाजा अब मैं आपकी ऐसी की तैसी कर दूंगा। इसका मतलब तो यही है ना। तो ट्रंप ने ये फ़िक्रा कह के और ये पैगाम भेज के अपने नॉन सीरियसनेस का और अपनी गैर संजीदगी का और अपने मवैरिक होने का सबूत दिया है।
اب یہ جو معاملہ ہے اس کو آپ دیکھ لیجئے کہ انہوں نے جاری کر دیا. ٹرمپ کا یہ بیان باقاعدہ طور پر جاری کیا جانا, یعنی یہ تو نارویجین گورنمنٹ نے جاری کیا نا, مطلب وربلی کہہ دیتے لیکن ہاں جاری کر دیا نا, تو پھر بعد میں امریکہ کو بھی کہنا پڑا ہاں جی یہ بیان تو ہمارے صدر کا ہے. تو لہٰذا اب معاف کیجیے گا, اب جو معاملہ ہے کہ اب دیکھیے کہ یورپی یونین نے اپنا ایمرجنسی اجلاس بلا لیا گرین لینڈ کے حوالے سے. اس طرح کینیڈا چائنا کی طرف چل پڑا ہے جو اس کا سمجھے کہ حلیف ہے. تو جب خود امریکہ کے حلیف اس کے بارے میں مختلف انداز میں سوچ رہے ہیں اور اس کے خلاف ایک صف بندی کر رہے ہیں, اس کے خلاف سچ نہیں ہے, لیکن ٹرمپ کا راستہ روکنے کے لیے کہ دنیا کو کوئی اتھل پتھل نہ کر دیں, یورپ کو کہیں مصیبت میں نہ ڈال دیں, تو انہوں نے ایک صف بندی تو شروع کر دی ہے نا. اچھا حبیب صاحب, ٹرمپ نے جیو پولیٹیکل اسٹریٹجی کو اپنی آن گرین لینڈ اس کو بھی جوڑ دیا ہے نوبیل پرائز نہ ملنے سے. تو اب دنیا کو تو فکر مند واقعی ہی ہونا چاہیے, اور جس طرح آپ نے کہا کہ تمام جو کنٹریز ہیں آن تھرسڈے وہ بھی اپنا ایک میٹ اپ پلان کر رہی ہیں, اور وہ سوچ رہی ہیں کہ کس طرح سے ٹرمپ کی طرف سے جو پیونیٹیو میئرز آنے لگے ہیں, پیونیٹیو ٹیرفس امپوز ہونے لگے ہیں یورپی یونین کی طرف, الائز کی طرف, برٹن ہے, ناروے ہے, فرانس ہے, جرمنی ہے, ان سب کے اوپر بھی, تو وہ بھی ریٹیلیٹری میئرز لے رہے ہیں, کاؤنٹر میئرز لے رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ $108 بلین کی ورتھ کے وہ ٹیرفس امپوز کریں گے. اور ساتھ ایک اور بھی ہے اینٹی کوئزن ایکٹ ان کا, اس میں وہ کیا کر رہے ہیں کہ جو کہ پہلے کبھی یوز نہیں ہوا, اس میں کیا ہوگا یورپی یونین USA کی جو ایکسیس ہے اس کو لمٹ کرے گی کہ وہ ان ٹینڈرز تک ایکسیس نہ کر سکیں, بزنس ایگزیکٹوز کی طرف نہ کر سکیں, بینکنگ سیکٹرز تک نہ جا سکیں. تو یہ بھی ایک بڑا سیٹ بیک ہوگا. دیکھیے امریکہ کے پاس ایک کانٹیننٹل سائز آف اکانومی ہے, ٹھیک ہے نا. امریکہ کی اکانومی جب متاثر ہوتی ہے, اور ٹرمپ اس ہیوج اکانومی کے اوپر ہی کھیل رہے ہیں, یہی ان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے کہ دنیا کو وہ ڈنڈا بھی دکھا رہے ہیں, دنیا کو کہہ رہے ہیں ٹیرف کو انہوں نے بالکل ایک ڈنڈے کے اور ہتھیار کے طور پر استعمال کیا. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوگا کہ کیا یہ جو میجرز لے رہے ہیں اور پھر جو کاؤنٹر میجرز آ رہے ہیں یورپ کی طرف کے, کہ یورپ کی طرف سے یورپین مارکیٹس میں یہ بات چل رہی ہے کہ سیل امریکہ, کہ امریکن سٹاکس, اب کیونکہ سٹاکس میں وہاں پر تو کراس لسٹنگ بھی ہے کہ ایک طرف امریکہ میں بھی لسٹڈ ہے اور وہی سٹاک جو ہے وہ لندن سٹاک ایکسچینج میں اور یورپین فٹسی میں بھی لسٹڈ ہے, تو وہاں پر سیل امریکہ کی اگر کیمپین چلتی ہے تو آپ کی جو سٹاک مارکیٹس ہیں امریکہ کی وہ نیچے آئیں گے. اور امریکن سٹاک مارکیٹس کا مطلب نیچے آنے کا وہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, وہاں اس کا مطلب ہے بلڈ باتھ. وہاں پہ جو امریکن GDP ہے اس سے بڑی اس کی سٹاک مارکیٹ ہے. تو وہاں پر جب لوگوں کو وہاں پہ ریٹ گریں گے, شیئر پرائسز نیچے آئیں گی, تو آپ کو ایک پوری یعنی امریکہ میں زلزلہ مچے گا, وہ ہر آدمی کو ہرٹ کر رہا ہوگا. تو جس طرح ٹرمپ نے یہ کیا ہے کہ وہ ہرٹ کریں اکانومیز کو, تو اب یہی جواز دوسرے لوگ اختیار کریں گے کہ اب وہ یعنی بینکنگ سسٹم کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے وہ امریکن پبلک کو ہرٹ کریں, تاکہ انہیں پتہ چلے کہ what Trump is doing to the world. کیونکہ امریکن لوگ انہیں دنیا کے بارے میں, حالات کے بارے میں ذرا کم علم ہوتا ہے. تو لہٰذا ٹرمپ جیسے شخص کی لہٰذا جو ٹرمپ جیسا شخص ہے وہ دنیا کے ساتھ کیا کرے پروبیبلی ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا. تو اب سنجیدہ لوگ اٹھ رہے ہیں, بات ہوگی. میرا خیال ہے کہ اب ٹرمپ کا راستہ بھی شاید رکے. فرسٹریشن بہت بڑی ہوئی ہے نا ٹرمپ کے ہاں, بنیادی طور پہ جو گولز تھے, جو وعدے تھے, وہ پورے نہیں ہوئے. ایک بہت امپورٹنٹ چیز سر, میں تو سب کے ساتھ اس کو ایڈٹ رکھتا ہوں, وہ جو فیڈرل ریزرو کے جو جیروم پاول کے خلاف جو ڈپارٹمنٹ آف جسٹس نے جو اعلان کیا ہے, وہ پوری دنیا نے اس کو یہ دیکھا ہے کہ پیپل وڈ انویسٹ ان امیرکن سیکورٹیز ان ٹرمز آف ڈالر بل. جی وہاں پہ لیکن ایک انڈیپینڈنٹ ڈپارٹمنٹ فیڈرل ریزرو جو تھی وہ چل رہی تھی. ڈونلڈ ٹرمپ چونکہ اس کو فورس کر رہا ہے کہ آپ انٹرسٹ ریٹ کو میرے کہنے پہ کٹ کریں, اور وہاں پہ ایک لڑائی چل رہی ہے. اور پھر ڈپارٹمنٹ آف جسٹس نے جو پہلی دفعہ اس کے خلاف ایک پروسیکیوشن کرمنل انکوائری شروع کرنے کا اعلان کیا, تو اس سے یہ تاثر گیا دنیا بھر میں کہ ڈالر تو امریکہ کبھی بھی چھاپ سکتا ہے. ٹرمپ پرشاسن نے گرین لینڈ کے ڈینمارک پرشاست آرکٹک علاقے کو خریدنے یا کسی اور طرح سے حاصل کرنے کی قسم کھائی ہے. اس سے پہلے انہوں نے یورپی دیشوں کو چیتاونی دی ہے کہ 1 فروری سے وہ ان پر 10% کی ٹیرف لگا دیں گے. اس کے بعد 1 جون سے بڑھ کر 25% ٹیرف کر دیں گے. ٹرمپ نے جن دیشوں پر ٹیرف لگائی ہے وہ دیش ہیں جن میں ڈینمارک, فن لینڈ, فرانس, جرمنی, نیدرلینڈ, ناروے, سویڈن اور یونائٹڈ کنگڈم شامل ہیں. وہیں اس ٹیرف پلان کو فرانس کے راشٹرپتی میکرون نے سراسر غلط بتایا ہے, اور یونائٹڈ کنگڈم کے پردھان منتری کیر اسٹارمر نے اس کو نامنظور کیا. یہاں تک کہ جو یورپین یونین ہے انہوں نے گرین لینڈ میں تھوڑی سی سنکھیا میں سینک بھیجے ہیں.
यूरोपियन यूनियन द्वारा जो सैनिक भेजा गया है उसका मुख्य कारण यह है कि अमेरिका ने हाल ही में वेनेजुएला में अपने सैनिक भेजे और उसके राष्ट्रपति निकोलस मादुरो को अगवा कर अमेरिका ले आए। ट्रम्प ये जो भी कर रहे हैं काफी भयानक हो सकता है। ट्रम्प की अकड़ तोड़ने के लिए अब देखो क्या होता है, पूरे देश मिलकर क्या करते हैं। ट्रम्प को तो झुकना होगा। ट्रम्प जिस तरह जबरदस्ती कर रहा है उस तरह कोई भी हल निकलने वाला नहीं है। लेकिन यह बात सच है, इस समय वाशिंगटन में विराजमान मौजूदा नेतृत्व से बिल्कुल ही अलग एक समझदार नेतृत्व की जरूरत है। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।